عزیز طلبہ اور معزز حاضرین مجلس، السلام علیکم۔ دو اشعار نذرانہ عقیدت مدنی شاہ صاحب کے حوالے سے۔ جس سوہنے دے دردی گدائی ملے تا میں دنیا دی شاہی نو ٹھوکر چمارا، جس سوہنے دے دردی گدائی ملے تا میں دنیا دی شاہی نو ٹھوکر چمارا، نبی دے غلاماں دا ہوواں جے گولا، نبی دے غلاماں دا ہوواں جے گولا، تے کشور کشائی نو ٹھوکر چمارا، جے سوہنے دے دردی نہ روزے نمازاں نہ حج نہ زکاتاں، بنا پیار او دے نے سب گلاں باتاں، نہ روزے نمازاں نہ حج نہ زکاتاں، بنا پیار او دے نے سب گلاں باتاں، جے عشق نبی وچ مجذوب ہوواں، جے عشق نبی وچ مجذوب ہوواں، تا اس پار سائی نو ٹھوکر چمارا، جے سوہنے دے دردی گدائی ملے تا میں کشور کشائی نو ٹھوکر چمارا، زمانے دا رنگ ہے زمانے دے ورگا، زمانے دی رنگت تو بیزار ہاں میں، زمانے دا رنگ ہے زمانے دے ورگا، زمانے دی رنگت تو بیزار ہاں میں، شاہ صاحب توجہ کرنا، زمانے دے لجپال تائیں نسبت ہے میری، اگرچہ زمانے تو بدکار ہاں میں، زمانے دے لجپال تائیں نسبت ہے میری، اگرچہ زمانے تو بدکار ہاں میں، نبی دے زمانے دا سگ میں جے ہوندا، نبی دے زمانے دا سگ میں جے ہوندا، تے اج دی بڑائی نو ٹھوکر چمارا، جے سوہنے دے دردی گدائی ملے تا میں دنیا دی شاہی نو ٹھوکر چمارا، نبی دے غلاماں دا ہوواں جے گولا، تے کشور کشائی نو ٹھوکر چمارا۔ اب میں اپنے ذوق کے مطابق اکثر طلبہ کے لیے کچھ نہ کچھ لکھتا رہتا ہوں، تو طلبہ جب بی اے کر لیتے ہیں تو پھر کچھ اور ہماری سچویشن ہو جاتی ہے، تو لکھتا ہوں، توجہ کریے گا بھائی، بات لوگ کی محفل ہے، کچھ بے ادب بھی موجود ہوں گے۔ ہڈی اے جا علم پیاسوں نہ کم ہوندا ہے نہ کار ہوندا ہے، پڑھنے کے بعد کام کے نہیں رہتے ہم، جیلا دے ہاتھ دھرتی وچ تے پڑھیا ہاتھ بندوقاں نے، ہڈی اے جا علم پیاسوں نہ کم ہوندا ہے نہ کار ہوندا ہے،
सच ही कहता सी बापू बई बीए बंदा बेकार होता है। सच ही कहता सी बापू बई बीए बंदा बेकार होता है। जिन्होंने समझ आवे जरा दाद देना ताकि दोबारा भी मुशायरे चावन पे दिल करे। अगर दाद ना मिली तो इनका तो मैं नहीं आना। मेहरबानी मेहरबानी। हड्डी है जा इलम प्यासू ना कम होंदा है ना कार होंदा है। सच ही कहता सी बापू बई बीए बंदा बेकार होंदा है। ना नौकरी होंदा है ना घर विच जी लगदा सू। डूंघियां सोचां विच पै के अपने आप बीमार होंदा है। ते कागज पत्तर बगल विच पा के रोज शहर वाल टुर जांदा है। कागज पत्तर बगल विच पा के रोज शहर वाल टुर जांदा है। जदों भी उहदी पुछ पैंदी है वो सिनेमा विचकार होंदा है। जदों भी उहदी पुछ पैंदी है वो फिल्म विचकार होंदा है। ते रोज हुकूमतां बदलन भावें जनाब यूनुस चोटिया साहब आपकी नजर रोज हुकूमतां बदलन भावें रोज नवी सरकार आवे जित किसी बंदे दी होवे इहदे हथ च हार हुंदा है। रोज हुकूमतां बदलन भावें ते अज लभदी है कल लभदी है मुद्दत तो सुनते पे हैं। नौकरी की बात कर रहा हूं छोकरी की बात नहीं कर रहा। अज लभदी है कल लभदी है मुद्दत तो सुनते पे हैं। एक होर नवी दरखास्त दे लई रोज ओदे हथ अखबार हुंदा है। ते मां दे पैरां विच बह के लफ्ज थोड़ा जिहा समझण वाला है पंजाबी लोग स्पैशली समझ जासन। मां दे पैरां विच बह के रोज कुछ पैसे लू लैंदा है। पैसे लू लैंदा है। मां दे पैरां विच बह के रोज कुछ पैसे लू लैंदा है ते रोज नशे दे अड्डे तो चरस पिंदा गिरफ्तार हुंदा है। ते गलियां चौकां दे विच बह के रोज किताबां पढ़दा सी। घर तो बैठ के नहीं ना पढ़ते फिर शो भी तो करना होता है ना। गलियां चौकां दे विच बह के रोज किताबां पढ़दा सी। रब जाने क्यों फेल होया मालूम बड़ा होशियार हुंदा है। सच ही कहता सी बापू बई बीए बंदा बेकार हुंदा है। बस